Sir, thank you very much. मैं briefly जो सा I will give a rundown of the efforts that have been initiated immediately जैसे ही ये सानिया और ये जो सा बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ मॉनसून का शुमारी इलाका जात में खैबर पख्तूनख्वा में, तो चीफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की हदायत पर आर्मी और वहाँ पे जो यूनिट्स मौजूद थी इन सिचू एंड एडिशनल यूनिट्स मोबिलाइज़ की गई। तो अभी तक उसकी एक ब्रीफ समरी मैं आपके सामने पहले पेश करता हूँ। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में इन्फेंट्री की और एफसी की 8 यूनिट्स डायरेक्टली इस वक्त जो सा है सर्च एंड रेस्क्यू और फ्लड रिलीफ ऑपरेशंस में इन्वॉल्व हैं। एक जीबी में तो ये मुकम्मल टोटल 9 यूनिट्स बनती हैं। चूँकि जिस तरह चेयरमैन एनडीबी ने बताया कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर इज़ इन बैड शेप, तो एक इंजीनियर ब्रिगेड जो सा है वो 2 इंजीनियर बटालियंस और 2 अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स खैबर पख्तूनख्वा में और 2 इंजीनियर बटालियंस डेडिकेटेडली इन गिलगित बल्तिस्तान ये रोड ओपनिंग के ऊपर लैंडस्लाइड्स को रिमूव करने पे तैनात हो चुकी हैं और काम कर रही हैं। 3 मेडिकल की यूनिट्स इन एडिशन टू द इन सिचू रिसोर्सेज वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में और गिलगित बल्तिस्तान में इससे डिप्लॉयड हैं और उनके तहत 9 मेडिकल कैंप्स वहाँ पे ऑपरेट हो रहे हैं, जहाँ पे अभी तक 6304 से ज़्यादा जो हमारे साथी हैं, बहन भाई हैं, बच्चे हैं, उनको ट्रीट किया जा चुका है। जो वहाँ पे सर्च एंड रेस्क्यू का काम हो रहा है उसमें अभी तक 6903 जो हमारे बच्चे, बहन भाई और बुज़ुर्ग हैं उनको रेस्क्यू किया जा चुका है आर्मी की जो यूनिट्स हैं उनके ज़रिए। पहले भी अर्ज़ किया था कि चीफ़ की हदायत पे एक दिन का जो राशन है वो मुख्तस किया गया है। उसकी मैं डिटेल्स आगे ही बताऊंगा, विच इज़ अमाउंटिंग टू 585 टन्स। एविएशन, आर्मी एविएशन जोन सी है उसको भी डेडिकेटेडली लगाया गया है और वेदर परमिटिंग जोन सा है जितनी सॉर्टीज़ की जा सकती हैं, स्पेशली फॉर टेकिंग आउट द मेडिकल कैजुअल्टी इवैक्यूएशन, लोगों तक दूर दराज इलाकों में एमरजेंसीज, दवाइयात और खाना पहुँचाना वो किए जा रही हैं। अदर दैन दैट जो ब्रिजेज़ हैं, मल्टीपल ब्रिजेज़ हैव बीन रिपेयर्ड, रोड्स ओपन की गई हैं। मैं आगे उनकी आपको थोड़ी डिटेल भी बताऊंगा। जो कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में जो टेली कम्युनिकेशन है उसके लिए पीटीए के साथ मिलकर आर्मी की सिग्नल की यूनिट्स इस काम कर रही हैं और वहाँ पे रिलीफ एफर्ट को सपोर्ट करने के लिए 2 रैपिड पैमकॉम और सेटकॉम यूनिट्स इस्टेब्लिश हो चुकी हैं, ये बुनेर, शांगला इन इलाकों में, और 16 बीटीएस टावर्स को रिपेयर किया जा सके, अब किया जा चुका है, ताकि जो सा किसी हद तक कम्युनिकेशन भी वहाँ पे इस्टेब्लिश हो चुके, विच इज़ वेरी एसेंशियल फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल ऑल्सो। तो जो दिलवाना चाहूँगा स्लाइड के ऊपर, तो आप वहाँ ये देखें कि इस वक्त बुनेर में 2 बटालियंस, मैं ये इन्फेंट्री और एफसी की यूनिट्स की बात कर रहा हूँ, शांगला में 2 इन्फेंट्री बटालियन, स्वात में 1 बटालियन, दीर में 1 एफसी विंग, बाजोड़ में 1 एफसी विंग, स्वाबी में 1 कंपनी। ये वो डेडिकेटेड रिसोर्सेज हैं जो कि अदर देन द इन सिचू रिसोर्सेज जो अवेलेबल हैं, दे आर राइट नाउ डिप्लॉयड 24 आवर्स फॉर दी फ्लड रिलीफ रेस्क्यू ऑपरेशंस। इंजीनियर रिसोर्सेज में जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि एक इंजीनियर ब्रिगेड जो है कांजू में मौजूद है, ब्रिगेड हेडक्वार्टर, और 2 इंजीनियर बटालियन, एक बुनेर में और शांगला में इस वक्त जो रोड्स हैं उनको ओपन करने में और रस्तों को खोलने में बहाली में काम कर रही हैं, और 2 अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स इस वक्त बुनेर के इलाके में काम कर रही हैं। 2 मेडिकल बटालियंस भी वहाँ पे डिप्लॉयड हैं। मेडिकल सपोर्ट में इन सिचू और मेडिकल बटालियंस के अलावा CMH रावलपिंडी से भी मेडिकल टीम्स भेज दी गई हैं। जो पाकिस्तान MH हॉस्पिटल है, पुराना जो MH हॉस्पिटल कहलाता था, वो भी वहाँ से मेडिकल टीम इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में भिजवाई जा चुकी है। मेडिकल कैंप्स इस वक्त बुनेर में, शांगला और स्वात में इस्टेब्लिश हो रहे हैं, फुली फंक्शनल है 24 आवर्स, और पेशेंट्स को वहाँ पे ट्रीट किया जा रहा है। एविएशन का जैसे मैंने जिक्र किया कि वहाँ पे इस वक्त 3 जगहों से, पेशावर से, तरबेला से और कांजू से, 3 जगह से जैसे वेदर की ओपनिंग मिलती है वहाँ से इस वक्त आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर्स ऑपरेट कर रहे हैं इन फुल कोऑर्डिनेशन विद द प्रोविंशियल एंड द फेडरल गवर्नमेंट एंड द NDMA, और वो सप्लाई भी कर रहे हैं, मेडिकल कैजुअल्टी इवैक्यूएशन भी कर रहे हैं। आज भी इस वक्त वेदर परमिटिंग 5 से 6 सॉर्टीज प्लान्ड हैं जो कि की जाएंगी। अगर लॉजिस्टिक सपोर्ट पे आते हैं, आई विल अगेन ड्रॉ योर अटेंशन टुवर्ड द स्लाइड। तो लॉजिस्टिक्स के लिए जो रियर में बड़ी बेसिस हैं वो पेशावर में और नौशहरा में हैं। पेशावर के अंदर 2500 मील रेडी टू ईट और 20 टन राशन इसके अलावा वहाँ पे अवेलेबल है, और नौशहरा में 5000 मील रेडी टू ईट जो तैयार राशन है और 505 टन राशन वहाँ पे अवेलेबल कर दिया गया।
اور وہاں سے آگے پش فارورڈ کیا جا رہا ہے. اس کے لیے 3 لاجسٹک بیسز جو سی ہیں وہ جو 2 بڑی لاجسٹک بیسز ہیں وہ کانجو اور ڈگر میں قائم کی جا چکی ہیں, اور آگے 6 ڈیلیوری پوائنٹس ہیں جو آپ میپ پہ دے سکتے ہیں, جو سنیالہ میں, شانگلہ میں, گوکند, پیر بابا, بشنوئی اور ڈگر کے علاقوں میں اور ان علاقوں میں اس وقت آپریشنل ہے. اور وہاں پہ جو یہ جو راشن ہے آگے بائی روڈ بھی لے کے جایا جا رہا ہے, ہیلیز کے ذریعے بھی لے کے جا رہا ہے. اگلی جو امپورٹنٹ ہے دیٹ آئی ووڈ لائک جسٹ اے منٹ آن دی روڈ کنیکٹیوٹی, بیکاز روڈز کا جو ایشو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ روڈز کو کھولا جائے. اگر آپ اس سلائڈ پہ دیکھیں تو آپ یہاں پہ یہ لیفٹ کارنر ٹاپ کارنر میں دیکھیں تو میں آپ کو ایک سمری دے رہا ہوں. اس وقت خیبر پختونخوا میں 90 جو روڈز ہیں دے ور ڈیمیجڈ. اس کے علاوہ ان روڈز میں 110 کے قریب لگ بھگ سپاٹس ہیں جو کہ ڈیمیج ہوئے تھے. ان میں سے جو 9 جگہ روڈز جو سی ہیں وہ فلی ریسٹور کر دی گئی ہیں. باقی جو ہیں 86 کے قریب جو سی ہیں سپاٹس اور یہ روڈز ہیں ان کو اس وقت پارشلی ریسٹور کیا جا چکا ہے. تو بیلنس میں تھوڑے علاقے رہ گئے ہیں جن پہ ابھی ہم نے پہنچنا ہے اور کام کرنا ہے. اس کے لیے جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا تو ہم نے جو بیس بنائی ہے, ایک آپ نے یہ پیر بابا کے علاقے میں دیکھ رہے ہیں وچ از ان دی بنیر, جہاں پہ ہمارا جو سا ہے انجینئرس کے اور یہاں پہ جو خیبر پختونخوا کے جو سول ڈپارٹمنٹ ہے CNW ڈپارٹمنٹ ہے فلی انٹیگریٹڈ ود آرمی, دی سول اینڈ ملٹری ریسورسز آر فلی انٹیگریٹڈ اور وہاں پہ اکٹھے کام کر رہے ہیں. دوسری جو بیس ہے انجینئرس کی ریسورسز کی وہ آپ دیکھ رہے ہیں چاگم کے ایریے میں بنائی گئی ہے, شانگلہ میں, جہاں پہ آپ کے ریسورسز موجود ہیں. اگر آپ یہ دیکھیں میپ پہ تو جو نیلے جو ڈارک بلو ہے دیز آر دوز ایریاز وچ ہیو بن روڈز جو کہ اوپن کر دی گئی ہیں, اور جو ریڈ میں ہے وہ ابھی کھلنی ہے. وہاں پہ آپ کے CNW کے اور آرمی کے ریسورسز کام کر رہے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو جلد سے جلد کھولا جائے. ایک اور امپورٹنٹ جو اس میں ہے وچ از ناٹ آن دی میپ از دی لانچنگ آف دی جاڑ برج, جو کہ باجوڑ کو اندر تمر گرا کو اور کھار کو ملاتا ہے, ویری امپورٹنٹ کمیونیکیشن آرٹری. اس کے اوپر جو ہے آرمی انجینئرس کے CNW کے ریسورسز کام کر رہے ہیں, اس وقت بھی کام ہو رہا ہے اور تقریباً 40% اس کے اوپر کام ہو چکا ہے. وہ امید کر رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس کو کھول دیا جائے گا. A word on what's happening in the گلگت بلتستان. اگر یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ جو ایریاز ہیں مانسیرا کا ہے, بٹگرام کا ہے, گزر کا ہے, شگر کا ہے, جو کہ افیکٹڈ ہیں. اس جگہ پہ ان ایڈیشن جو وہاں پہ 10 کور کی یونٹس ان سچو ہیں, ایڈیشنل انفنٹری اور ریسورسز اور انجینئر بٹالینز 2 وہاں موو کی گئی ہیں. 2 میڈیکل کیمپ بھی اسٹیبلش ہیں فنڈر میں اور جو مانسیرا میں نیلوان کا علاقہ ہے, اور پیشنٹس کو وہاں ٹریٹ ہونے کا اور راشن کی تقسیم کا کام جاری ہے. امپورٹنٹ ٹو نوٹ آلسو آن دی باٹم رائٹ کارنر از کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو آپ کی مین آرٹری ہے کمیونیکیشن لاجسٹک کی, کراکرم ہائی وے, یہ 8 جگہ پہ بلاک ہوئی تھی. اٹ واز میجر بلاکڈ 8 جگہ پہ تھے. آل آف دیز ہیو بین کلیئرڈ. اسی طرح جو جگلوٹ سکردو روڈ ہے اس میں 51 جگہ پہ سلائڈز آئی تھیں وچ از اے لارج نمبر, اور وہ سلائڈز کی پوائنٹس کلیئر کیے جا چکے ہیں. ابھی جو کام ہو رہا ہے جو ریسٹوریشن کا ہے وہ استک برج پہ کام ہو رہا ہے ایز یو کین سی آن دی سلائڈ, اینڈ ہم امید کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد اس کو بھی کھول دیا جائے گا. سو دیٹس دی سمری آف واٹ دی آرمی ہیز بین ڈوئنگ. ادر دین دیٹ ایئر فورس از آلسو ڈن اے گریٹ جاب. آج بھی جو سی ہے ایئر فورس کی اس وقت ایک سارٹی جو سی ہے سامان کو لے کے C-130 کی, اٹ از گوئنگ ٹورڈز گلگت, اور اس جو کراچی سے بھی جو NGOs کا بھی بہت سا ریلیف ایفرٹ ہے, ٹینٹس ہیں اور باقی چیزیں ہیں, دے آر بینگ شفٹڈ بائی دی ایئر فورس ٹورڈز دی ناردرن ایریاز. Before I conclude, just a pictorial of some pictures of to give an idea that جو آرمی جو سی ہے اس وقت آپ کے جو فوجی بھائی ہیں وہ کس طرح وہاں پہ ان ناردرن ایریاز میں کام کر رہے ہیں. Just a few slides to give you an idea on that. Thank you. بہت شکریہ جی آپ کو.